बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद करती हूँ कि परवरदिगार आलम के फजलो करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, सबसे पहले मैं अपनी सहाफ़ती बरादरी और यूट्यूब पर जितने भी मेरे सहाफ़ी दोस्त अपने अपना यूट्यूब चैनल चला रहे हैं उन सब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करूंगी कि उन्होंने इस मुश्किल वक्त में मुझे जो है बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ा, तनहा नहीं छोड़ा और जिस तरह से भाई होते हैं बहनों की चादर के जामिन उन्होंने वो किरदार अदा किया और ना सिर्फ मुझ पर होने वाले जुल्म पे आवाज़ बुलंद की बल्कि उन्होंने अपनी सदा एहतजाज मुत्तहदा पाकिस्तान के जो रहनुमा हैं उन तक भी जो है रिकॉर्ड भेजा है और अपने तौर पे तमाम सहाफ़ियों ने एहतजाज किया है। तमाम की मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। नाज़रीन, कल क्या हुआ मेरे साथ वो मुख्तसरन कोशिश करूंगी मैं आपको बताने की, क्योंकि मैं रात को जब वहां से तकरीबन 10 बजे निकली हूँ अपनी जान बचा के और गलियों में और कहाँ कहाँ जाके हमने अपनी जान बचाई है और हमारे पीछे तकरीबन 7 से 8 स्कूटर वाले लगे हुए थे। किस तरह से हमने गलियों में घुस के और बस मैं बता नहीं सकती कि कल क्या कयामत की रात थी। और मैं तकरीबन 12 बजे अपने घर पहुंची हूँ और ना सिर्फ मेरे बच्चे, मेरे शौहर, मेरे अजीज़ो अकारिब मेरे लिए परेशान थे। उस लाइव वीडियो के बाद बहुत सारे सहाफ़ी और दोस्त अहबाब जो हैं वो बहुत परेशान थे और मुझे दुआएं दे रहे थे, अल्लाह ताला आप सबको ज़िंदगी सेहत दे, आपने मुश्किल वक्त में मुझे अपनी दुआओं में अपने अच्छे एहसासात में याद रखा। तो नाज़रीन, कल ऐसा हुआ कि जिस तरह से मैंने पहले भी कवरेज की थी मुत्तहदा की, मलीर की, तो मैंने लोगों से शॉर्ट्स वगैरह लेके मैं जलसागाह में गई। जलसागाह में जो है वो धुआंधार तकरीरें चल रही थी, नगमे चल रहे थे। उसके बाद जब खालिद मकबूल सद्दीकी साहब का टाइम आया तो मुझे एकदम से ख्याल आया कि खालिद मकबूल सद्दीकी साहब का जब मलीर में जलसे से खिताब था तो उस वक्त भी मैंने ये चीज़ आपको अपने व्लॉग में बताई थी कि खालिद मकबूल सद्दीकी खिताब कर रहे हैं और जलसागाह खाली हो चुका है। तो वो तशनगी मुझे थी, तो मैंने अपने कैमरामैन से कहा, अपनी टीम से कहा कि चलो हम ना वहां चलते हैं अंदर पीछे की तरफ। तो मैं जो हूँ बिल्कुल जलसागाह से बाहर निकल के, मीडिया की साइड से निकल के, और मैं बाहर से होती हुई मेन इंटरेस्ट जो उसका था ग्राउंड का, मैं वहां गई तो वहां कैंप लगा हुआ था और उस कैंप के अंदर जहां दीगर कारकुनान सिक्योरिटी अंजाम दे रहे थे वहां 2 खवातीन बैठी हुई थी। एक शायद नूरजहां जैदी उर्फ जीनत बाजी वो थी और एक आबदा सुल्ताना बंस रोड की। ये खातून 2 खवातीन वहां बैठी हुई थी। मैं जिस तरह से जाती हूँ सबको सलाम दुआ करती हूँ, मैंने इनको सलाम किया, हाथ मिलाया। बल्कि आबदा साहिबा जो थी उन्होंने मुझे कहा तुम इतने दिन से कहाँ थी और तुम इतनी कमजोर कैसे हो गई। तो मैंने कहा वक्त गुजरता है, इंसान कभी सेहतमंद होता है और कभी कमजोर हो जाता है, ये तो जिंदगी का एक फैक्ट है। तो कहने लगी हाँ ये बात तो है। फिर वो जीनत जो थी उन्होंने मुझसे सलाम दुआ की, खैर खैरियत पूछी। उसके बाद मैं अंदर आ गई। जब मैं जलसे में अंदर गई हूँ तो उसी वक्त 3 मिनट या 4 मिनट हुए थे खालिद मकबूल सद्दीकी को खिताब करते हुए। अब खालिद मकबूल सद्दीकी जो है वो इस वक्त MQM पाकिस्तान का सबसे बड़ा ओहदा रखते हैं, कन्वीनर है। मुस्तफ़ा कमाल हो, अनीस कायम खानी हो या दीगर जो भी हैं वो सब उनके बाद हैं। तो वो खिताब कर रहे थे और जलसा जो है वो बिल्कुल तकरीबन, मैं भी फुटेज आपको दिखाऊंगी, वो खाली हो गया था और लोग मिक्स गैदरिंग में जो है वो निकल निकल के जा रहे थे। तो मैंने भी मतलब मैंने जो वीडियो बनाई है मेरे कैमरामैन ने, तो उसमें आपको आवाज नहीं आएगी। मैं अभी आवाज के लिए माइक खोलने ही वाली थी कि पीछे से आबदा खातून आ गई और आके मुझे कहने लगी कि तुम यहाँ वीडियो नहीं बनाओगी। मैंने कहा क्यों नहीं बनाऊंगी, नहीं निकलो यहाँ से, तुम्हारा कोई काम नहीं है और तुम खाली कुर्सियां दिखा रही हो। मैं कहा नहीं मैं खाली कुर्सियां नहीं दिखा रही। और आबदा बाजी आप सुने, मैं सिर्फ नज़्म ज़ब्त के हवाले से बात कर रही हूँ, कोई नज़्म ज़ब्त नहीं होता, कुछ नहीं होता, जाओ यहाँ से निकलो वरना अच्छा नहीं होगा। मैंने कहा क्या अच्छा नहीं होगा यार, आप मुझसे किस तरह से बात कर रही हैं, मैं आप में से हूँ और हम आपस में क्यों लड़े, आप भी महाजिर हैं मैं भी महाजिर हूँ। तो कहने लगी बस बस निकलो यहाँ से, देखा तुम्हारा महाजिर पना, ये वो बदतमीजी करने लगी, खुराफात बकने लगी। तो मैंने उनसे कहा कि आप साथ खड़े हो जाइए, सुन लीजिए मैं क्या कह रही हूँ, उसके बाद आप बोलिएगा तो भाई। लेकिन बहरहाल उन्होंने बदतमीजी की और जब मैंने कहा नहीं मैं तो कुछ ना कुछ यहाँ से बना के जाऊंगी और जो मैं कह रही हूँ कि मैं खालिद मकबूल सद्दीकी के हवाले से बताऊंगी कि वो खिताब कर रहे हैं और जलसेगा खाली है, तो उस खातून ने लड़कों को बुलाया और बोला इससे इसका माइक छीनो और ये बच के जानी नहीं चाहिए, इसका मोबाइल छीन तोड़ दो। तो मेरा जो कैमरामैन है वो मेरे मोबाइल से जो है मेरी फुटेज बना रहा था। इन लड़कों ने आके उसके मुंह मुंह जो है बकायदा घूसे मारे, उससे मोबाइल छीनने लगे। मैंने फिर आगे बढ़ के मोबाइल उससे लिया और मैंने कहा अच्छा ठीक है आप लोगों को तकलीफ हो रही है, हम चले जाते हैं, हम जा रहे हैं। तो वो मजिद हो गए कि नहीं मोबाइल हमें दो,
मोबाइल के बगैर हम तुम्हें जाने नहीं देंगे। मैं कहा मैं मोबाइल क्यों दूं? तो कहते हैं कि नहीं मोबाइल दो, और क्या कहते हैं तू रॉकी एजेंट है, तू क्या जमात इस्लामी की है, और इतनी गंदगी, मतलब गंदी गंदी गालियां बकने लगे और दुनिया भर के सारे इल्जाम मुझे लगाने लगे। और जब मुझे लग गया, क्योंकि आपदा ने उन लोगों को बोला, आपदा सुल्ताना ने उनको बोला कि ये यहाँ से बच के नहीं जानी चाहिए, इसका मोबाइल तोड़ दो, तो वो लोग मुझ पे हमला हो गए। किसी ने मेरा यूं करके स्कार्फ खींचने की कोशिश की, तो मैं एकदम फिर पीछे हुई, तो मेरा स्कार्फ जो है वो मतलब सर पे से उतरा। मैंने फिर उसको बाहर आके वापस जो है सही किया। तो आपदा सुल्ताना अगर चाहती, वो कहती कि ठीक है अगर ये जा रही है इसको जाने दो, मगर उसने बार बार बोला ये जाने नहीं चाहिए जब तक इसके हाथ से मोबाइल नहीं ले लो। मैंने फिर आखिर में जो है कलमा पढ़ा, और मुझे बिल्कुल अपनी मौत सामने नजर आ रही थी, क्योंकि आपको पता है इस मुल्क में क्या होता है कि एक हुजूम जो है वो किसी को भी बआसानी कुचल देता है और बाद में कुछ भी नहीं होता, इंसाफ नहीं मिलता उस मजलूम को। तो मुझे पता चल गया था कि बस मैं मरने ही वाली हूं। तो मैंने कलमा पढ़ा और मैंने कहा कि मैं लाइव जाऊंगी, और मैं लाइव गई, और मैंने फिर उन लोगों के चेहरे दिखाए, और मैंने कहा कि अगर तुम लोग मुझे मार दोगे ना तो ये चेहरे तुम लोग के इसमें आएंगे। उसके बाद भी आपदा सुल्ताना जो है उन लोगों को भड़का के और खुद रफू चक्कर हो गई, और वो मुझे मारने लगे, और उन्होंने मेरे कैमरामैन को मारा, और उसका बेचारे का मोबाइल निकाल लिया गरीब का, और हम इस भेड़ चाल में चेक ही नहीं कर सके। जब हम बाहर आए हैं और हम एक जगह थोड़ी सी देर के लिए अंधेरे में रुक के सांस लेने खड़े हुए, तो उसने कहा कि मैं घर वालों को इन्फॉर्म कर दूं, आपकी लाइव गई होगी तो घर वाले मेरे परेशान हो रहे होंगे। देखा तो उसका मोबाइल ही नहीं था, उसका मोबाइल इन लोगों ने छीन लिया, चोरी कर लिया, और आपदा सुल्ताना ने मुझ पर हमला कराया कातलाना। मैंने कलमा पढ़ के लाइव चलाया, उसके बाद बड़ी मुश्किल से मैं निकली हूँ, और रात को 12 बजे 12:15 बजे मैं अपने घर पहुंची हूँ, और मेरा पूरा फैमिली, पूरा खानदान, मेरे अजीज और कारिब सब मेरे लिए परेशान थे, और सहाफती बिरादरी में भी लोग परेशान थे। अब नाजरीन बात यह है, देखिए मेरा स्टाइल है, मैं ग्राउंड पे रह के काम करती हूँ, और अभी कुछ दिन पहले जब 12 रबीउल अव्वल के हवाले से मैंने व्लॉग बनाया था, उसमें मैंने कई दफा यही कहा कि आप नजरियाती इख्तिलाफ रखें लेकिन एक दूसरे को बर्दाश्त करें। आप कौन होते हैं मुझे कहने वाले कि आप ये वीडियो नहीं बनाओ, आप ये वीडियो नहीं बना के जाओगी, आप क्यों आई हो जलसे में? एक बड़े पैमाने पे एक जलसा हो रहा है जिसकी हर खासो आम को दावत है, और खासकर मीडिया को। तो मीडिया तो अपना काम करेगा, मैं सहाफी हूं, और अगर मैं आपसे इख्तिलाफी बना रही हूं तो इसका यह हरगिज मतलब नहीं है कि आप मुझे मार देंगे, कुचल देंगे। आप कितनों को मारेंगे? कितने सहाफियों को आपने लापता कराया, कितनों को आपने मरवा दिया, तो क्या हुआ? हक छुप गया क्या? और नाजरीन 24 घंटे गुजर गए, मुत्तहिदा की पूरी क़यादत के पास मेरा नंबर है, सब मुझे बखूबी पहचानते हैं, नाम से, शक्ल से, मेरे काम से, सब मुझे जानते हैं, लेकिन एक का भी मेरे पास फोन नहीं आया अब तक। फारूक सत्तार साहब डेली की बुनियाद पे मुझे अपनी एक्टिविटी भेजते हैं, आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, आज ये इवेंट, आज ये, ठीक है, एक फोन उन्होंने नहीं किया। जबकि मुत्तहिदा पाकिस्तान के बेशुमार कारकुनान ने मुझसे फोन करके इजहार यकजहती किया, और उन्होंने कहा बाजी हम मजबूर हैं, और उन्होंने ना सिर्फ मुझसे इजहार यकजहती किया है बल्कि उन्होंने सारे मुत्तहिदा के लीडरान, बिलखुसूस अनीस कायम खानी, मुस्तफा कमाल और फारूक सत्तार, इन सबको फोन कर करके कहा है कि बाजी के खिलाफ जो ये कार्रवाई की गई है बहुत गलत की गई है, और बाजी से जो है इन कारकुनान को माफी मंगवाई जाए इनसे, और इनको मुअत्तल किया जाए। मगर मुत्तहिदा की क़यादत ने खुद अपने ये इन औरतों को मेरे लिए छोड़ा था, इन लड़कों को मेरे लिए छोड़ा था, जिसकी वजह से ये सारा इंसिडेंट हुआ, और आज मैं मरते मरते बच गई और आपके साथ बात कर रही हूँ। क्योंकि 24 घंटे होने को आए हैं, मैं इंतजार ही करती रही कि ये मामला रफा दफा हो जाए, क्योंकि फिर वही बात आ जाती है ना कि हम एक ही हैं, एक ही कौम है। लेकिन नाजरीन अब तक किसी किस्म की मेरे से यकजहती के लिए कोई मां सिवाय मेरे जर्नलिस्ट साथियों के, यूट्यूबर्स के, किसी मुत्तहिदा की क़यादत ने मुझे अब तक कॉल नहीं की। तो इसका मतलब है कि सारा किया धरा मुत्तहिदा के अपने ईमान पर हुआ है। और नाजरीन मेरे पास वो वीडियो मौजूद है जिसमें वो आपदा सुल्ताना मुझसे बदतमीजी कर रही है, और ये जो मैंने लाइव चलाया है, मैं आला रियासती इदारों से भी इल्तिजा करूंगी कि आप भी बहन बेटियों वाले हैं, मैं भी आपकी बहन हूं, और आप देखें कि कौन दहशतगर्द है, कौन दहशतगर्दी कर रहा है, और आप इन लोगों को नकील डालें कि आज मेरे ऊपर हाथ उठा है, मेरी इज्जत पे हमला हुआ है, कल आपकी बहन बेटी भी हो सकती है। आप इन दहशतगर्दों को अगर अभी नकील नहीं डालेंगे तो यकीन जानिए कि ये आग इतनी आगे तक फैलेगी कि हर एक के घर में लगेगी। उसके बाद नाजरीन मैं आपको कुछ अपने बारे में बताऊं कि मैं अब से नहीं, एक अरसे से रिपोर्टिंग कर रही हूँ, और मेरे चैनल्स पे जो है रिकॉर्ड मौजूद है कि मैंने किस तरह की रिपोर्टिंग की है। राव अनवर का पुलिस मुकाबला हुआ कैंट के करीब,
تو وہاں پہ سب سے پہلے میں DSNG لے کے پہنچی تھی, ریکارڈ پہ ہے میری لائیو ہٹ. پھر نقیب اللہ مسعود کو جو مارا تھا اس کے بعد افسوس مجھے جو ہے نا وہ صرف اس بات کا ہے کہ ہم نے غیر قوموں میں جا کے اتنی رپورٹنگ کی ہے اور ہمیں کسی نے انگلی تک ٹچ نہیں کی, اور یہ میرے اپنے تھے. جو مجھے رونا آ رہا ہے نا بار بار, جو میرا دل دکھ رہا ہے وہ یہ کہنے کو یہ میرے اپنے اردو بولنے والے مہاجر لوگ تھے اور انہوں نے میرے ساتھ ایسا کیا. نقیب اللہ مسعود کا مظاہرہ ہو رہا تھا سراب گوٹ کے اوپر, اس کے لیے احتجاج تھا. تو لاہور 7 نیوز کے جو بیرو تھے وہ میرے کام کو بہت پسند کرتے تھے, وہاں کا پورا اسٹاف. تو وہ ہر جگہ کی رپورٹنگ کے لیے ایک ہی نام دیتے تھے کہ نجم کو بھیجو, نجم کو بھیجو, زہرا کو بھیجو, زہرا کو بھیجو. اب یقین کریں کہ وہ کہنے کو ہر قوم میں اچھے برے ہوتے ہیں, وہ افغانی پٹھان ان میں بچوں میں لڑکوں میں اتنی وہ نہیں تھی, کیا کہنا چاہیے, تھوڑی سی نظم و ضبط کی کمی کہہ لیں یا تہذیب کی کمی کہہ لیں. وہ شہر میں آتے ہیں تو ان کی آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں خواتین کو گاڑی چلاتے ہوئے دیکھ کے یا خواتین کو مردوں کے شانہ بہ شانہ کام کرتے دیکھ کے. آپ یقین کریں نقیب اللہ مسعود کا اتنا بڑا مظاہرہ تھا. 7 نیوز پہ اگر آپ لوگ جائیں, 7 نیوز والوں سے بولیں کہ وہ اس دوران کی میری لائیو ہٹ نکال کے دکھائے کہ میں نے گھنٹوں گھنٹوں وہاں سے لائیو ہٹ کی ہے. اور کراچی کے میرے سارے صحافی جو ہیں وہ گواہ ہیں اس بات کے کہ وہاں پہ اس میں پٹھانوں کے مجمع میں کچھ لڑکے تھے جو مجھے لگا کہ جب میں رپورٹنگ کروں گی تو یہ چھچورا پن کریں گے, بدتمیزی کریں گے. تو ہر قوم میں اچھے برے ہوتے ہیں, وہاں چند لوگ تھے. تو میں نے ان سے کہا دیکھیں میں آپ کی بہن ہوں اور میں جب اب لائیو جاؤں گی نا تو یہ ذرا سے ٹون کریں گے یا کوئی آوازیں کسیں گے یا کوئی مجھے دھکا دیں گے تو میرا لائیو ہٹ میری خراب ہو جائے گی. آپ لوگ نا میرے لیے تھوڑا سا ان لوگوں کو سمجھائیں اپنی زبان میں. آپ یقین کریں 8-10 لڑکے تھے پٹھان, انہوں نے ایسے ہاتھوں میں چین بنائی اور لے کے کھڑے ہو گئے پورے مجمع کو کور کر کے, اور وہ کہنے لگے آپ ہماری بہن ہیں, آپ ہمارے لیے آواز اٹھانے آئی ہیں, آپ بالکل کانفیڈنٹ سے جس طرح بھی ہو آپ ہم سے بات کریں, ہماری آواز آگے پہنچائیں. 7 نیوز پہ جا کے نقیب اللہ مسعود کے جو مظاہرے ہیں وہ اگر کوئی ہے آپ میں سے کسی کا جس کو لگ رہا ہے نجم غلط بول رہی ہے تو وہ جائے اور وہ وہاں سے لائیو ہٹس نکالے اور دیکھ لے. چاند نواب بھائی گواہ ہیں کہ سراب گوٹ پہ دو بدو پولیس کی اور ان کی مطلب نقیب اللہ مسعود والوں کے احتجاج کے دوران فائرنگ ہو رہی تھی, اور وہ مجھے کہہ رہے تھے تم آگے نہیں جاؤ, ہم تمہیں دے دیں گے فوٹیج, تمہارا دماغ خراب ہے. مگر میں لائیو اس کی کوریج کرتی تھی اور الحمدللہ مجھے کہیں کسی نے کوئی آج تک انگلی بھی ٹچ نہیں کی جو مجھے محسوس ہوا ہو کہ اتنے گندے لوگ ہیں یا میرا عورت ہونا وہ ہے. پیپلز پارٹی کے جلسوں میں کہتے ہیں کہ وہاں بدتمیزی ہوتی ہے. ہم نے اتنے پیپلز پارٹی کے جلسے کور کیے مزار قائد پہ بھی اور کہاں کہاں, لیکن ہمیشہ عزت ملی ہے. ہمیشہ کہ نہیں میڈیا کی بازی ان کو جانے دو, میڈیا کی خاتونیں جانے دو. پی ٹی آئی کے جلسوں کے لیے کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے جلسوں میں سب کچھ ہوتا ہے, اور ہوا بھی ہے, بہت کچھ ہوا ہے, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہوا. لیکن الحمدللہ میں نے اتنے پی ٹی آئی کی ریلی, عمران خان آ رہے ہیں تو ان کی ریلی جا رہی ہے وہ میں کور کر رہی ہوں, ہر چیز میں نے کور کی ہے. اور مخالف بولا ہے, سامنے کھڑے ہو کے مخالفت میں بات کی ہے, اس کے باوجود کسی نے کوئی ایسا نہیں کیا کہ بھئی آپ ایسا کیوں بول رہی ہیں. ٹھیک ہے, بعد میں کہا 1-2 دفعہ پیپلز پارٹی والے بھی کہتے تھے, پی ٹی آئی والے بھی کہتے تھے میڈم تھوڑا ہلکا ہاتھ رکھا کریں, تو میں ہنس کے گزر جاتی تھی میڈم تھوڑا ہلکا ہاتھ رکھا کریں. لیکن کسی نے مجھے گالی نہیں دی, کسی نے مجھ سے بدتمیزی نہیں کی. جو کل میرے ساتھ ہوا میرا دل پھٹے جا رہے, میں تو سوئی کہاں, صبح تک میں جاگتی رہی, کہاں سے فون آتے رہے میری خیریت کے لیے. اس کے بعد مطلب لیاری جیسی جگہ جہاں اردو اسپیکنگ مہاجر کا جانا قیامت ہوتا تھا, میں نے وہاں جا کے عزیر بلوچ کے خلاف جو ہے کوریج کی ہے. اور آپ یقین کریں وہ بلوچ لڑکے جو وہاں ہوتے تھے جن سے میں کہتی تھی بھائی دیکھو میں عورت ہوں, تمہارے گھر میں بھی عورت ہے, بہن ہے, تو مجھے نا تنگ نہیں کرنا, وہ کہتے تھے نہیں آپ ہماری عزت ہو, ہماری بہن ہو. اور میں وہاں کھڑی ہو کے جو بھی دیکھتی تھی وہ بولتی تھی, اور وہ مجھے بلوچ لڑکے کہتے تھے باجی تھوڑا کم کر دو یار, باجی آپ تو بہت سچ بولتا ہے یار. میں کہتی بھائی میرا یہ سٹائل ہے. ان لوگوں نے میرے ساتھ کبھی بدتمیزی نہیں کی, بدتمیزی کی, میری چادر کھینچی, مجھے مارنے کی دھمکیاں دی. ایک گندی عورت کے کہنے پہ وہ میں گندی ہی بولوں گی کیونکہ زینت باجی ہوں جو بعد میں جعلی اپنے کاغذات بنا کے چمچہ گیری کر کے ایم این اے بنی. اگر تحقیقات کی جائے تو پتہ چل جائے گا کہ ان کی کیا قابلیت ہے اور وہ کیا ہیں. یا یہ عابدہ سلطانہ اور ان جیسی ساری خواتین کو میں بہت اچھے سے جانتی ہوں جو ایم کیو ایم کے عروج میں آئی ہیں اور کیا کر کے انہوں نے کیا کیا فوائد حاصل کیے ہیں. اگر نیب کے لوگ اس عابدہ سلطانہ شاید نام ہے اس کا,
اور زینت کی پوری تحقیقات کریں تو پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے کہاں سے کیسے کس طرح سے پیسہ کمایا ہے. تو بہرحال ایسے بہت سارے لوگ ہیں متحدہ کے اندر، ایسی خواتین بھری پڑی ہوئی ہیں جو عروج کے وقت میں آئی، جنہوں نے ایم کیو ایم کے لیے کبھی کوئی قربانی نہیں دی. اور میں ان خواتین کو بھی جانتی ہوں جنہوں نے 19 جون 92 سے لے کے آج تک مصائب جھیل رہے ہیں وہ لوگ، اور آج بھی قسمہ پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن ان کا لہو پاک ہے اور وہ وفادار ہیں اس شخص کے جس کے لیے انہوں نے کام کرنے کا آغاز کیا تھا، اپنی کاز کے لیے کام کیا تھا، اپنی قوم کے لیے کام کیا تھا. اور یہ اس طرح کی عورتیں جنہوں نے مجھ پہ حملہ کروایا ہے، یہ ان کی تحقیقات آپ کریں تو سارا کھلا چٹا سامنے آ جائے گا. بہرحال اور میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں ناظرین، ڈرنے والی میں ہوں نہیں. سارے جانتے ہیں، چاہے انیس قائم خانی ہو، مصطفیٰ کمال ہو، شبیر قائم خانی ہو، خواجہ اظہار ہو، یا امین الحق ہو، خالد مقبول صدیقی ہو، سب کو پتا ہے کہ میں ڈرتی صرف اللہ سے ہوں. میرا پورا کردار ان کے سامنے. تو یہ لوگ اگر سمجھ رہے ہیں کہ میری زبان بند کرا دیں گے، مجھے مروا دیں گے، تو آپ مروا دیجئے. آپ مروا دیجئے. آپ کتنوں کو مروائیں گے؟ کتنوں کو مروائیں گے؟ لیکن خدا کا ایک کارما ہے، خدا کا ایک نظام ہے، اس سے آپ بچ نہیں پائیں گے. آپ کر لیں جتنی بھی بدماشیاں یہاں کرنی ہے کر لیں. اور بار بار میں کہوں گی، اس سانحے کے پیچھے متحدہ کی پوری قیادت کی سازش ہے. انہوں نے اپنے لوگوں کو کہا ہوا تھا کہ نجم اگر کسی قسم کا کوئی ایسا ولاگ بنائے، کچھ کرے جس سے ہماری پول کھلے، تو اس کو زندہ یہاں سے جانے مت دینا. کیونکہ مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں دی کس نے؟ آبدہ نے. اور اس کے اشاروں پہ ساری تصویریں موجود ہیں. ان لوگوں نے مجھ پہ ہاتھ اٹھایا، میرا موبائل چھیننے کی کوشش کی، میرا موبائل توڑنے کی کوشش کی، میرا مائک چھیننے کی کوشش کی، میرے کیمرہ مین کا موبائل چھین لیا، میرے کیمرہ مین کے منہ پہ تماچے اور گھوسے مارے. اور کس طرح سے میں جان بچا کے وہاں سے نکلی ہوں. یہ وہی والی بات ہے کہ جا کو رکھے سائیاں، مار سکے نہ کوئی. میں تو یہی سوچ رہی تھی کہ چلو گھر کا معاملہ ہے، رفع دفع کرو، ایک آدھ فون آئے گا، مجھ سے کہیں گے باجی معاف کر دیں، تو میں معاف کر دوں گی، کیونکہ معاف کرنے والا جو ہے وہ بہت بڑا ہے اللہ کی نظر میں. لیکن ان لوگوں نے اب تک کسی قسم کا کوئی مجھ سے رابطہ نہیں کیا، نہ ہی مجھ سے اظہار یکجہتی کیا، اور اس کی مذمت کی. پھر میں ایک بار کہوں گی کہ مجھے الطاف حسین یاد آئے، مجھے الطاف صاحب آپ یاد آئے. ہمیں وہ وقت یاد ہے کہ جب فاروق ستار نے کوئی غلطی کی تو الطاف صاحب نے ان کو جوتیوں کے پاس بٹھا دیا اور کہا کہ جو کارکنان 90 کے اندر آ رہے ہیں ان کے جوتے صحیح کر کے رکھو. وہ بھی سین میری آنکھوں میں. مجھے طارق جاوید صاحب کا وہ والا پنشمنٹ کا دور بھی یاد ہے کہ جب طارق جاوید صاحب نے کوئی غلطی کی، کچھ کیا، تو الطاف صاحب نے ان کو ایسے ہی جوتیوں کے باہر بٹھایا. ہمیں وہ وقت بھی یاد ہے کہ جب کوئی ذمہ دار، کوئی کارکن غلطی کرتا تھا تو الطاف حسین صاحب اس کو دیوار کی طرف منہ کر کے 90 کے باہر کھڑا کر دیتے تھے 2-3 گھنٹے کے لیے. اور کئی دن ایسے کارکنوں پہ، ایسے ذمہ داروں پہ پابندی لگتی تھی کہ کوئی ان سے بات نہیں کرے گا. اور جب ان عہدیداروں سے کوئی بات نہیں کرتا تھا تو ان کے اندر احساس ندامت پیدا ہوتا تھا اور وہ آئندہ کے لیے اپنی غلطی کو سدھارتے تھے. یہ متحدہ کا نظم و ضبط ہوتا تھا. اور میں کل یہی بات تو کر رہی تھی کہ خالد مقبول صدیقی جو سب سے بڑا عہدہ ہے، ملیر میں آتا ہے خطاب کرنے تو جلسہ خالی ہو جاتا ہے. جب وہ آیا اورنگی میں تو پورا جلسہ کا خالی. وہ خطاب کر رہے ہیں اور لوگ ایک بھیڑ چال. الطاف حسین کے دور میں ہمیشہ آواز آتی تھی پہلے بہنیں جائیں گی پھر بھائی جائیں گے، اور ہمیشہ پہلے خواتین بڑی عزت و احترام سے جو ہے اپنے گھروں کو جایا کرتی تھی. میں نے آج بھی ایک ولاگ شیئر کیا جس میں نوجوان بچے یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی ماؤں بہنوں کو نہیں بھیجتے، اب ہمیں تحفظ کا احساس نہیں ہے، ہم خود چلے جاتے ہیں، لیکن ہم اپنی ماں بہنوں کو نہیں لے کے جا سکتے. اور ابھی میں نے اور بھی بہت سارے ولاگ شیئر کرنے جو میں نے لوگوں سے وہاں بات کی تھی. تو ناظرین، متحدہ کی قیادت جو یہ گن گھول رہی ہے، ہمارے اداروں کو، ہماری ریاست کو اس کو سختی سے نمٹنا ہوگا، دیکھنا ہوگا. ایسا نہ ہو کہ ریاستی اداروں کے اوپر سوالیہ نشان بنے کہ یہ آپ کی ناک کے نیچے اس طرح ایک صحافی کی عزت سے کھیلتے رہے، اس کو قتل کی دھمکیاں دیتے رہے. آپ کہاں تھے؟ کیونکہ ویڈیو جب پورے پاکستان نے دیکھ لی تو میرے پیارے پیارے ریاستی اداروں میں بیٹھے بھائیوں تک بھی پہنچی ہوگی. اور یہ بہن آپ سے التماس کرتی ہے کہ اس گن کو یہی روک دے، اس گن کو یہی روک دیں، کیونکہ فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن. اگر آپ نے ابھی اقدام کر لیا، ان کو نکیل ڈال دی، تو یقین جانیے آپ کی مائیں بہنیں بیٹیاں بھی محفوظ رہیں گی. مگر اگر آپ نے ایسے درندوں کو چھوڑ دیا، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی، میرے بھائی میں بھی آپ کی ہم وطن ہوں، میں بھی پاکستان زندہ باد کہتی ہوں، میں بھی پاکستان میں سانس لینا فخر کی بات سمجھتی ہوں، میں بھی پاکستان پہ جان دینا فخر کی بات سمجھتی ہوں. میں اپنے بچوں کو، اپنے آپ کو پاکستان پہ قربان فخر کے ساتھ کرنا چاہتی ہوں اور کر سکتی ہوں. تو میں بھی آپ کی بہن ہوں، آپ کی بیٹی ہوں. تو خدا را خیال کیجئے اور ان دہشت گردوں سے عوام کو بچائیے، پاکستان کو محفوظ کیجئے. اگر یہ اسی طرح دندناتے پھرے اور
आ गए, किसी मनसब पे बैठ गए, तो यकीन जानिए किसी बहन बेटी की इज्जत महफूज नहीं रहेगी। इजाजत चाहूंगी आपसे उसी रिक्वेस्ट के साथ कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। अपने इतराफ में बसने वालों को बहुत ख्याल रखें, खुशियां बांटें, खुशियां समेटें, जालिम से नफरत कीजिए, मजलूम का साथ दीजिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।